औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाइम टू टॉक का शुक्रिया कि उन्होंने आज तहरीक आज़ादी कश्मीर के इस ख़ास मकाम पर यूम नीला बर्थ के हवाले से प्रोग्राम का अरेंज किया। मैं आपका शुक्रिया, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। और साथ साथ मैं अपने तमाम दोस्तों से तहरीक आज़ादी कश्मीर के नुक्ता आगाज़ नीला बर्थ, जहाँ से मुजाहिद अव्वल के साथियों ने और मुजाहिद अव्वल ने तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज़ किया। ये वो मकाम है जहाँ से तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज़ हुआ। डोगरा फौज के ख़िलाफ़ यरग़ाल हमारे मुजाहिदीन ने की, मुजाहिद अव्वल के साथियों ने की। उसके नतीजे में 32,000 मरबा मील का इलाका आज़ाद हुआ। 15 महीने का जहाद मुजाहिद अव्वल और उनके साथियों ने किया। उस 15 महीने की मसलसल जदोजहद के बाद तारीख गवाह है कि आज़ाद कश्मीर का ये खित्ता आज़ाद हुआ जब हम आज़ादी की सांसें ले रहे थे। मुमताज़ बरतानवी कानूनदान, तारीखदान लॉर्ड ब्रैडमैन अपनी किताब में लिखते हैं कि एक कश्मीरी जिम्मेदार, अब्दुल कयूम नामी कश्मीरी जिम्मेदार ने तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज किया। दूसरी जगह मैं कोट करूंगा अमेरिका की साबिक वजीर खारजा मेल्डन अल्ब्राइट के वालिद जोसेफ कार्बल को, जिन्होंने अपनी किताब में लिखा कि तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल कयूम खान ने किया। ये दो हवाले देने का मकसद इस छोटी सी बात को आप लोगों तक पहुंचाने का मकसद सिर्फ इतना था कि दुनिया के जो बड़े तारीखदान हैं, जो दुनिया में तारीखें लिखते हैं, जो ना कोई राजपूत है, ना अब्बासी है, ना सैयद है, ना जट है, ना गुजर है, ना मलक है, ना सदोजई है, वो एक का ताल्लुक यूरोप से और दूसरा अमेरिका से, वो तारीख अपनी तारीखी किताबों में लिखते हैं। एक डेंजर इन कश्मीर में और दूसरा टू नेशन इन कश्मीर में। ये बात लिखते हैं कि सरदार अब्दुल कयूम खान ने जहाद का आगाज किया। उससे बढ़कर आप देखें कि मसल्ला फौज पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है वो बताती है कि सरदार अब्दुल कयूम खान ने तहरीक आज़ादी कश्मीर में हिस्सा लिया और जहाद का आगाज किया और यह खित्ता आजाद करवाया। मैं आज इस 27 अगस्त को, इस दफा हम यूम नीला बर्थ बना रहे हैं, ईद की वजह से यूम नीला बर्थ 23 अगस्त को नहीं बनाया जा सका, और इस एहतराम में सदर मुस्लिम कांफ्रेंस ने इसकी डेट 27 अगस्त रखी। और चूंकि कल यूम नीला बर्थ 27 अगस्त को होने जा रहा है और आजाद कश्मीर के तूलो अर्ज से पाकिस्तान में मौजूद सियासी अकाबरीन, आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी क़यादत, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, सदर आज़ाद कश्मीर, पीपल्स पार्टी के लोग, जमात इस्लामी के लोग, दूसरी लिबरेशन फ्रंट के लोग, दूसरी तमाम तंजीमों को ये दावत दी गई है कि वो नीला बर्थ तशरीफ लाएं। मैं समझता हूं कि अवाम को भी जोश व खरोश के साथ इस अजीम दिन के मौका पर वहां तशरीफ लाना चाहिए और इस बात का सबूत देना चाहिए कि हमारे गाजियों, शहीदों और मुजाहिदों की औलादें जो हैं वो अपने जो सपूत हैं उनको नहीं भूले, वो मुजाहिद अव्वल और उनके साथियों की कुर्बानी को नहीं भूले। मैं पूरे आज़ाद कश्मीर में तमाम सियासी जमातों को, तमाम समाजी तंजीमों को, तमाम मजहबी जमातों को खुलेआम ये दावत देना चाहता हूं कि वो कल नीला बर्थ तशरीफ लाएं और तशरीफ लाकर अपने उन अजीम लीडरों को, उन अजीम मुजाहिदों को, उन अजीम गाजियों को, उन अजीम शहीदों को खराज अकीदत पेश करें। यूम नीला बर्थ तहरीक आज़ादी कश्मीर का न सिर्फ नुक्ता आगाज बल्कि उस तहरीक का भी आगाज है जो आज मकबूजा कश्मीर में पूरी आबोताब के साथ चल रही है, जिसमें अली गिलानी, मीर वाज़ उमर फारूक, यासीन मलक, शबीर शाह, अब्बास अंसारी, गुलाम नबी लून और दीगर तमाम क़यादत मकबूजा कश्मीर के उस पार हो या इस पार हो,
تمام حریت قیادت آج اسی تحریک کو لے کر آگے چل رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اس عظیم دن کے موقع پر دھیر کوٹ کے جنوب مشرق میں صرف 5 کلومیٹر کے فاصلے واقع یہ جو تقریباً 8000 فٹ کی بلندی پر واقع وہ مقام یوم نیلا بٹ ہے، وہاں تشریف لائیں اور اپنے اس قائد کو، اس رہبر کو خراج عقیدت پیش کریں، ان کے رفاقہ کو خراج عقیدت پیش کریں جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر میں حصہ لیا، تحریک آزادی کشمیر میں اپنی جان و مال قربان کی، اور آج ہم آزادی کی سانس لے رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ اس پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ جو ہماری محبت ہے، جو تکمیل پاکستان کی ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں، یہ اس کا بھی نقطہ آغاز ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر آپ نیلا بٹ تشریف لاتے ہیں تو تحریک تکمیل پاکستان کی ایک اینٹ مزید بڑھ جائے گی۔ آپ کی جو محبت ہے پاکستان کے ساتھ، آپ کی جو پاکستان کے ساتھ خلوص ہے، اس میں اضافہ ہوگا۔ تحریک آزادی کشمیر کے اس نازک موڑ پر میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس عظیم دن کو بنانے کے لیے، جس طرح لوگ یوم پاکستان بناتے ہیں 14 اگست کو، اس طرح تحریک آزادی کشمیر کے 23 مارچ کو جس طرح بنایا جاتا ہے، اس طرح آج ہم یوم نیلا بٹ کو بنائیں، اپنے تمام اختلافات کو بالا طاق رکھتے ہوئے نیلا بٹ کی اس تاریخی چوٹی پر تشریف لائیں۔ وہاں پر کوئی سیاسی تقریر نہیں کی جاتی، وہاں پر کوئی تنقید نہیں کی جاتی۔ پاکستان کے وزرائے اعظم، پاکستان کے قائد حزب اختلاف، پاکستان کے وزراء اس سے پہلے نیلا بٹ تشریف لاتے رہے ہیں اور آئندہ بھی لائیں گے۔ نیلا بٹ چونکہ ایک تاریخی مقام ہے، اس کا کسی سیاسی مقام سے، کوئی سیاسی کسی جماعت سے تعلق نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ خوش قسمتی ہے مسلم کانفرنس کی کہ یہ وہ مقام، یہ وہ کام جو ہے یہ مسلم کانفرنس کے ذمہ ٹھہرے۔ میں آپ تمام لوگوں سے، آزاد کشمیر میں بسنے والے تمام برادریوں سے، تمام سیاسی اور سماجی تنظیموں سے، مذہبی تنظیموں سے اپیل کروں گا کہ وہ نیلا بٹ کے اس تاریخی مقام پر تشریف لا کر تحریک آزادی کشمیر کو جلا بخشیں۔ یہ پیغام مقبوضہ کشمیر میں بھی جائے گا کہ تحریک آزادی کشمیر کے نقطہ آغاز پر تمام سیاسی اور سماجی مذہبی تنظیموں کے لوگوں نے تشریف لا کر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ مقبوضہ کشمیر میں حریت قیادت اس بات پہ متفق ہے، اور ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی حریت قیادت باقاعدہ ٹیلی فونک نیلا بٹ میں خطاب فرمائیں گے۔ ہمیشہ علی گیلانی صاحب، میرواز عمر فاروق صاحب، یاسین ملک صاحب اور دیگر ساتھی جو حریت قیادت ہے وہاں ہماری، وہ یہاں تقریر کرتی رہی ہے۔ اس کا مطلب ہوا کہ نیلا بٹ پہ کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں بھی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اس عظیم مقصد کے لیے ہمیں یوم نیلا بٹ ضرور تشریف لانا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہماری سیاسی افیلیشنز مختلف جماعتوں سے ہو سکتی ہیں، ہمارے سیاسی اختلاف ہو سکتے ہیں، ہمارے نظریاتی اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن ایک نظریہ جو تحریک آزادی کشمیر میں اس میں ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ میں آزاد کشمیر کے طول و عرض سے